बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अंसर राइज और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खरी बात। नाज़रीन इकराम, 9 मई वाक़यात में मुलविस नौजवान की फौजी ट्रायल की आंखों देखी कहानी पहली बार मंजर-ए-आम पर आ गई। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा, वज़ीर आला पख्तूनख्वा क्या कर रहे हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ईद के बाद सड़कों पर मैदान लगाने का फैसला कर लिया। अब ईद भी अडियाला के बाहर मनाई जाएगी। ये सब कुछ आज के व्लॉग में आपके साथ शेयर किया जाएगा, मगर इससे पहले मेरी सिर्फ एक गुजारिश कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सबसे पहले सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिए। आपका ये तावन हमारे लिए शजर साया साबित होता है। तो नाज़रीन इकराम, फौजी जेल ट्रायल कितना सख्त, कितना अजियतनाक और कितना तकलीफ दह था, ये तो वही बता सकता है जिसने ये सारा मंजर अपनी आंखों से देखा हो, भुगता हो और फौजी जेल की तन्हाई महसूस की हो। हमारे माशरे में आम तासुर ये है कि जिसको फौज ने गिरफ्तार कर लिया वो तो गया, यानी उसकी बाजियाबी अब नामुमकिन हो गई। लेकिन एक खुशगवार और हैरत का लम्हा ये है कि रावलपिंडी GHQ पर हमले के इल्जाम में एक बेगुनाह शहरी मोहम्मद अजीज, जो 10 माह फौजी ट्रायल का सामना करके 2 रोज कबल ही घर वापस आया है, उसने वापस आते ही मारूफ साफी मतीउल्लाह जान से गुफ्तगू करते हुए उन तमाम अफवाहों की तरदीद कर दी जिसका खौफनाक प्रोपेगेंडा किया गया था। मोहम्मद अदरीस के मुताबिक फौजी हिरासत में रहना एक खुशगवार तजर्बा था। जो सुना था इसके बिल्कुल बरक्स हुआ। जो खाना अफसरान खाते थे वही 9 मई के कैदियों को दिया गया। फैमिली से मुलाकात में कोई पाबंदी नहीं थी। जिस दिन फैमिली से मुलाकात होती थी उसी दिन बालों की कटिंग करवाई जाती थी और इस्त्री शुदा कपड़े दिए जाते थे। बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ मुलाकात करवाई जाती। तशद्दुद नहीं बल्कि इज्जत नफ्स मजरू किए बगैर तफ्तीश की जाती। मगर हालात हाज़रा से आगाही बिल्कुल नहीं थी। ना टीवी था और ना ही कोई अखबार। एक बड़े हाल को जेल बैरक में तब्दील किया गया था जिसमें चहलकदमी की सहूलत भी मौजूद थी। साफी मतीउल्लाह जान के एक सवाल पर 10 माह फौजी हिरासत में रहने वाले मोहम्मद अदरी से बताया गया कि कुछ बातें पब्लिक ना करने का हल्फ दिया है, मगर एक बात तय है कि फौजी हिरासत में किसी बेगुनाह शख्स को सजा नहीं मिलेगी। मोहम्मद अदरीस के मुताबिक फौजी ट्रायल के दौरान उन्हें मुकम्मल अपनी सफाई पेश करने का मौका दिया गया और ये मौका भी दिया गया कि अगर वो अपना वकील करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज जो फौजी वकला है वो आपका केस लड़ेंगे। तो 10 महीने के फौजी ट्रायल के बाद मोहम्मद अदरीस को बेगुनाह साबित कर दिया गया है। मोहम्मद अदरीस रावलपिंडी मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में मुलाजिम थे और जब से वो गिरफ्तार हुए उसके बाद 15 मई को उनकी गिरफ्तारी अमल में आई और 1 या 2 महीने के बाद उनको नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया। उन्होंने वो दिन कैसे गुजारे, ये एक अजियतनाक लम्हात थे उनके लिए, उनकी फैमिली के लिए, उनके बच्चों के लिए। गुज़श्ता रोज जब वो अपने घर में बैठे थे तो उन्होंने बताया 9 मई को मैं ऑफिस से घर आ रहा था कि रोड ब्लॉक था, मैं भी रुक गया और एक वीडियो मैंने बनाई और अपने डिपार्टमेंट को भेजी कि ये हालात हैं। वही वीडियो मेरे लिए वबाल जान बन गई और CCTV फुटेज में मैं भी आ गया और इस तरह मुझे 15 मई को गिरफ्तार कर लिया गया और 29 जून को उन्हें फौजी ट्रायल के लिए आर्मी के हवाले कर दिया गया। मोहम्मद अदरीस का कहना था कि मेरे जहन में जो था कि अगर किसी शख्स को आर्मी के हवाले किया जाए तो वो मिसिंग पर्सन के ज़मरे में आ जाता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जो भी गिरफ्तार हुआ फौजियों की फौजी ट्रायल के लिए, उन्होंने बाहर आकर जो कहानियां सुनाई हैं उनमें रत्ती बराबर भी सच नहीं है। फौजी ट्रायल एक आम ट्रायल है जैसे सिविलियन ट्रायल होता है और कभी भी ये नहीं होता कि किसी मुल्ज़म को उसके सफाई का मौका ना दिया जाए और उसे सख्त से सख्त सजा दी जाए। मैं ये समझता हूँ कि ये जो मोहम्मद अदरीस का बयान सामने आया है इसके बाद फौजी ट्रायल के हवाले से जो एक खौफनाक प्रोपेगेंडा किया जा रहा था सोशल मीडिया पर, उसका तो जनाजा निकल चुका है और
बावसूख ذرائع کا کہنا ہے کہ عید سے پہلے 9 مئی واقعات میں ملوث جو 20 ملزمان تھے ان کو رہا کیا گیا ہے اور ان کی بھی مکمل چھان پھٹک کی گئی. اس کے بعد ان کی رہائی کے احکامات دیے گئے. تو اگلی خبر یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں حکومت چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی ہے، اس لیے کچھ صحافی، دانشور اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اس حکومت پر تنقید کرنا اپنا فرض اولین سمجھ رہے ہیں. مگر پختونخوا میں صورتحال تنقید اور تعریف سے آگے نکل چکی ہے. گزشتہ 3 ماہ کے دوران پختونخوا میں دہشت گردی کے 131 واقعات ہو چکے ہیں اور ان 3 ماہ میں 59 حملوں میں 49 پولیس اہلکار شہید ہوئے جبکہ 68 اہلکار شدید زخمی ہیں. ایک رپورٹ کے مطابق باجوڑ اور جنوبی وزیرستان میں 6، لکی مروت میں 11، خیبر میں 10 اور کرک اور مردان میں دہشت گردی کے 3 واقعات رونما ہوئے جبکہ 5 انتہائی مطلوب دہشت گردوں کو گرفتار اور 3 کو ہلاک کیا جا چکا ہے. 2 خودکش جیکٹس اور 76 کلو بارودی مواد برآمد کر کے دہشت گردی کے 22 مقدمات بھی درج کیے گئے ہیں. پختونخوا حکومت کو جنوبی اضلاع اور شمالی اور جنوبی وزیرستان میں دہشت گردی کا سامنا ہے، جس کے لیے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے پولیس کو جدید آلات سے لیس کرنے کے لیے 7 ارب روپے دینے کا اعلان کیا ہے. میں اس عمل پر علی امین گنڈا پور کو شاباش دوں گا کہ انہوں نے خزانہ خالی ہونے کے باوجود پولیس کو اتنا بھاری بھرکم فنڈ فراہم کیا ہے تاکہ وہ دہشت گردوں کا مقابلہ کر سکیں. کیونکہ دہشت گردوں کا مقابلہ جذبے سے بھی ہوتا ہے، لیکن جذبے کے ساتھ ساتھ فنڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے. جدید ہتھیار چاہیے، جدید آلات چاہیے، جس کے لیے علی امین گنڈا پور نے یہ کام کیا ہے. اور ادھر پاکستان تحریک انصاف نے عید کے بعد ملک بھر میں جلسے کرنے کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے. اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان کا کہنا ہے کہ جلسوں اور احتجاج کے دوران پاکستان تحریک انصاف کے کارکن کسی کو یہ موقع نہیں دیں گے کہ 9 مئی والے ڈرامے کا ری پلے ہو سکے. ان کا کہنا تھا کہ احتجاج جو جلسے پریس کلب یا کسی بھی عوامی مقامات پر منعقد کیے جائیں گے. تو ناظرین اکرام، دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب اس اعلان پر کس حد تک عمل درآمد کر سکے گی، کیونکہ بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی اسیری کے دوران ہونے والے تمام احتجاج تقریباً ڈیڈ فلاپ تھے، ماسوائے خیبر پختونخوا کے. پنجاب میں تو احتجاج کے لیے 100 سے 200 بندے نکالنا مشکل نظر آتا ہے، کیونکہ ڈر اور خوف کی ایسی لہر پیدا کر دی گئی ہے کہ اب کھل کر سامنے آنے سے ہر بندہ ڈرتا ہے. دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں، جو شیلے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ عید الفطر اڈیالہ جیل کے باہر منائی جائے گی اور اپنے بانی پاکستان تحریک انصاف اور قائد عمران خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے سارا دن عید الفطر کا اڈیالہ جیل کے باہر گزارا جائے گا. تو ناظرین کا ابھی تک اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک لیے جانا چاہوں گا. اللہ نگہبان.